272 गाबे दावआना बमقابلہ کینیڈا-کالونی سید والا دارا. پہلی بال 2 رنز. اوپننگ کر رہے ہیں اعجاز اور ساجد. دارا کی دوسری بال نیچے کھیل دیا اعجاز نے. ایک سکور. سلو رننگ. تیسری بال ساجد عرف ساجو سامنا کریں گے دارا کا. اونچا کھیلنے میں مشہور ساجد ساجو. فیلڈر نیچے اور کیچ آؤٹ. دارا اچھی بالنگ. بیٹ ہوئے بیٹسمین نئے آنے والے بیٹسمین افضل اچھی بیٹنگ کرتے ہیں. سلو ڈیلیوری. بیٹ ہوئے افضل اچھی بالنگ کا مظاہرہ کر رہے ہیں. دارا کینیڈا-کالونی کے نیچے کھیل دیا. 4 رنز. افضل کی پہلی شاٹ 4 رنز کے لیے. اگلی بال امپائر کا اشارہ وائٹ بال. اچھا افضل سامنا کریں گے دارا. اچھی شاٹ. اچھی فیلڈنگ. 1 رنز. مٹھو نئے بالر. پہلی بال امپائر کا اشارہ یقیناً وائڈ. مٹھو اونچا کھیل دیا افضل نے اور اچھی شاٹ 6. مٹھو اگلی بال کے لیے نیچے کی طرف کھیل دیا. 1 رنز بنے گا. وکٹ کیپر دوڑے فیلڈ کیا. 1 رنز. اگلی بال اچھی شاٹ اعجاز کی اسٹیٹ کی طرف. شاندار چھکا. مٹھو نے اپنی سائیڈ چینج کی. اونچا کھیل دیا اور کیچ آؤٹ. نئے آنے والے بیٹسمین غلام عباس. مٹھو کی بالنگ جاری. نیچے کھیل دیا. یقیناً 1 رنز بنے گا. 1 رنز. افضل نیچے کی طرف کھیلا. فیلڈر سامنے. فیلڈر نے فیلڈ کیا اور 2 رنز. اگلی بال کے لیے اچھی شاٹ افضل کی. شاندار چھکا. دارا اپنے دوسرے اوور کے لیے پھر سے آئے. سلو ڈیلیوری. بیٹ ہوئے بیٹسمین. دارا دوسری بال کے لیے آئے. اونچا کھیل دیا عباس نے. شاندار شاٹ. بال جا کے اسکول میں گری. 6. تیسری بال اچھی بال. عباس ہٹ ہی کیا اور 2 رنز. 2 رنز. دارا اچھی بالنگ کر رہے ہیں. اچھی بال. بیٹ ہوئے عباس. 272 گابے داوآنہ کی بیٹنگ جاری. سلو ڈیلیوری. دارا کی اچھی بالنگ اور اوور. عمران آئے ہیں چوتھا اوور کرنے کے لیے. افضل سامنا کر رہے ہیں. اچھی بیٹنگ 272 گابے کی. کینیڈا-کالونی بمقابلہ 272 گابے. اچھی شاٹ. مس فیلڈ ہوئے آسانی سے. 4 رنز. عمران اپنی دوسری بال کریں گے افضل کو اور بیٹ ہوئے افضل. اچھی بال عمران کی. تیسری بال اسپن بالنگ کر رہے ہیں عمران. امپائر کا اشارہ وائٹ بال. اگلی بال اچھی بالنگ. بیٹ ہوئے افضل. افضل اچھی بال کے انتظار میں نیچے کھیل دیا افضل نے.
दारा फील्ड करेंगे, अच्छी थ्रो और रन आउट। अच्छी फील्डिंग का मुजाहरा कनाडा-कॉलोनी की तरफ से। इमरान की अब तक की अच्छी बॉलिंग, ऊंचा खेल दिया, सीधा दारा के हाथों में। अफजल की इनिंग का खात्मा, कैच आउट। नए आने वाले बैट्समैन जमीर और बीट हुए 4 ओवर का इख्तिताम। कनाडा-कॉलोनी की बैटिंग, 4 ओवर में 48 स्कोर चाहिए जीतने के लिए। ओपनर आए हैं दारा और मिट्ठू, बॉलर साजिद साजू। पहली बॉल और 2 रन्स। दूसरी बॉल के लिए साजिद आए, दारा को बॉलिंग करेंगे। अच्छी शॉट दारा की, सामने की तरफ शानदार छक्का। 2 बॉलों पे 8 स्कोर हो चुके हैं। तीसरी बॉल के लिए साजिद आए, नीचे की तरफ खेला, फील्डर सामने। 1 रन का मौका है और 1 रन। 3 बॉलों पे 9 स्कोर। चौथी बॉल के लिए बॉलर आए, मिट्ठू सामना करेंगे। अच्छी शॉट, शानदार 6। इस ओवर में अब तक 15 स्कोर बन चुके हैं। ऊंची शॉट मिट्ठू की और ये छक्का लगने के बाद 21 स्कोर। कनाडा-कॉलोनी की अच्छी बैटिंग, होल्ड कर दिया साजिद ने। अच्छी बॉल, मिट्ठू की इनिंग का खात्मा। नए आने वाले बॉलर बशारत, दूसरा ओवर। स्लो डिलीवरी, शानदार शॉट दारा की, बहुत उम्दा छक्का, 6। 100 रुपया इनाम। राशिद भाई ने दारा को 100 रुपया इनाम दिया है अच्छी बैटिंग करने के लिए। बशारत आए, बॉलिंग करेंगे दारा को और नीचे की तरफ खेला, 2 रन। बशारत तीसरी बॉल करेंगे और अंपायर का इशारा, वाइड बॉल। जब तक मौजूद हैं दारा तो टीम को अच्छा है सहारा। बीट हुए दारा। बशारत आए, 30 रन बन चुके हैं और नीचे की तरफ खेला, 1 रन। इमरान सामना करेंगे बशारत का और 2 रन। 33 स्कोर बन चुके हैं और अंपायर का इशारा, यकीनन वाइड बॉल। इमरान नीचे की तरफ खेल दिया, बॉलर फील्ड करना चाहते थे, नाकाम हुए। साजिद साजू ने फील्डिंग की, 1 रन। इजाज ने बॉल किया और कैच आउट, वाइड। अच्छी ट्राई थी, वाइड हुआ। नए आने वाले बैट्समैन अलीशान। पहले बशारत ने अच्छा कैच किया, इजाज की बॉल पे ऊंचा खेल दिया। देखना होगा फील्डर फील्ड कर पाएंगे, 1 रन। तीसरी बॉल के लिए इजाज आए, ऊंचा खेल दिया और ये यकीनन 6 रन। चौथी बॉल, बीट हुए दारा। 6 रन चाहिए जीतने के लिए और अच्छी बॉलिंग इजाज की। दारा कंफ्यूज हो गए। स्लो डिलीवरी और दारा की अच्छी शॉट, 6। दारा, कनाडा-कॉलोनी विन दिस मैच। शानदार बैटिंग कनाडा-कॉलोनी की।